Welcome to Science Online. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, साइंस ऑनलाइन के नए प्रोग्राम में खुश आमदीद। दोस्तों, आज हम सोलर सिस्टम के 7वें प्लैनेट के बारे में बात करेंगे और प्रोफेसर रूमी से जानेंगे कि इसकी क्या खसूसियात हैं। चलें प्रोफेसर रूमी से रब्ता करते हैं। अस्सलाम वालेकुम प्रोफेसर रूमी। अस्सलामु अलैकुम मोअज़्ज़। प्रोफेसर साहिब, क्या आप हमें यूरेनस के बारे में बता सकते हैं? जी मोअज़्ज़, यूरेनस सूरज से 7वां सैयारा है और दूरबीन से दरियाफ्त किया जाने वाला पहला सैयारा है। अगरचे यूरेनस दूरबीन के बगैर भी नज़र आता है, लेकिन सैयारे की मध्यम रोशनी और सुस्त ऑर्बिट की वजह से तवील अरसे तक इसे सितारा समझा जाता रहा। यूरेनस निज़ाम शमसी का तीसरा बड़ा सैयारा है और यूरेनस का माहौल ज़िंदगी के लिए साजगार नहीं है। हमारे निज़ाम शमसी का ये 7वां सैयारा गैस और माए की एक बड़ी गेंद है। दीगर गैस और आइस जाइंट्स की तरह यूरेनस पर भी बादलों का अहाता रहता है। यूरेनस एक आइस जाइंट के तौर पर जाना जाता है, हालांकि ये नाम थोड़ा सा गुमराहकुन है। ये एक गैस जाइंट प्लैनेट्स जैसे सैटर्न और जुपिटर और टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स जैसे मार्स और अर्थ से मुख्तलिफ़ किस्म का प्लैनेट है। ये हमारे निज़ाम शमसी में नेपच्यून के साथ मिलकर एक अलग किस्म का ग्रुप बनाता है। इसे हम एक इंटरमीडिएट मास प्लैनेट भी कहते हैं। इस लिहाज से यूरेनस वाकई एक मुनफरद किस्म का सैयारा है। प्रोफेसर साहिब, यूरेनस को कब और किसने दरियाफ्त किया? जी मोविस, ब्रिटिश एस्ट्रोनॉमर विलियम हर्शल ने 13 मार्च 1781 में यूरेनस को अपनी टेलीस्कोप से दरियाफ्त किया था। विलियम हर्शल ने उन तमाम सितारों का जायज़ा लिया जो नेकेड आई से देखे जाने वाले सितारों से तकरीबन 10 गुना मध्यम हैं। इस सर्वे के दौरान विलियम को एक सितारा मुख्तलिफ लग रहा था और एक साल के अंदर विलियम ने महसूस किया कि ये सितारा सैयारों के मदार की पैरवी करता है। यूरेनस का नाम ग्रीक आसमानी देवता ओरेनोस के नाम पर रखा गया था। ये वाहिद सैयारा है जिसका नाम रोमन की बजाय ग्रीक देवता के नाम पर रखा गया है। जर्मन एस्ट्रोनॉमर जोहान बोर्ड ने यूरेनस के ऑर्बिट की तफसील दी और इस सैयारे को इसका हतमी नाम दिया। बोर्ड ने दलील दी थी कि जैसा कि सैटर्न जुपिटर का बाप था, इसलिए नए सैयारे का नाम सैटर्न के बाप के नाम पर रखा जाना चाहिए। प्रोफेसर रूमी, क्या आप यूरेनस की फ़िज़िकल करैक्टरिस्टिक्स के बारे में बता सकते हैं? जी मोविज़, यूरेनस अपने माहौल में मीथेन की वजह से नीले सब्ज़ रंग का दिखाई देता है और इसे आइस जाइंट कहा जाता है क्योंकि इसका 80% से ज़्यादा हिस्सा पानी, मीथेन और एमोनिया आइस के मिक्सचर पर मुश्तमिल होता है। यूरेनस में 82.5% हाइड्रोजन, 15.2% हीलियम और हुजम के लिहाज से 2.3% मीथेन की माहौलियाती साख्त है। अंदरूनी तौर पर ये लोहे और मैग्नीशियम सिलिकेट पर मुश्तमिल एक कोर के साथ पानी, अमोनिया और मीथेन बर्फ़ पर मुश्तमिल एक पर्दे पर मुश्तमिल है। यूरेनस हमारे निज़ाम शमसी के सैयारों में मुनफरिद है क्योंकि ये अपने अतराफ़ में घूमता है। इसका महवर तकरीबन बराह रास्त सूरज की तरफ इशारा करता है। ये गैर मामूली झुकाव इंतहाई मौसमों को जन्म देता है जो तकरीबन 20 साल तक रहता है। सूरज हर पोल पर बराह रास्त चमकता है, जिससे प्लैनेट के बाकी आधे हिस्से को तवील तारीकी और सर्द मौसम का सामना करना पड़ता है। यूरेनस पर निज़ाम शमसी के किसी भी सैयारे का सर्द तरीन माहौल है, हालांकि ये सूरज से सबसे ज़्यादा दूर नहीं है। इसकी वजह यह है कि यूरेनस में सूरज की हरारत को पूरा करने के लिए कोई अंदरूनी हरारत नहीं है। यूरेनस अपने मैग्नेटिक फील्ड में एक मुनफरिद झुकाव रखता है। मैग्नेटिक एक्सिस सैयारे के गर्दिशी महवर से तकरीबन 60 डिग्री दूर झुका हुआ है, जिसके नतीजे में एक नाहमवार मैग्नेटिक फील्ड पैदा होती है। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की सतह पर मैग्नेटिक फील्ड की ताकत सदर्न हेमिस्फीयर की सतह से 10 गुना ज़्यादा हो सकती है। प्रोफेसर रूमी, यूरेनस का साइज़ और सूरज से फासला कितना है, और क्या आप इसकी रोटेशन और ऑर्बिट के बारे में कुछ बता सकते हैं?
جی مووز، یورینس تقریباً 25,000 کلومیٹر کے ریڈیس کے ساتھ زمین سے تقریباً 4 گنا چوڑا ہے۔ اس کو مثال کے طور پر اس طرح سمجھا جا سکتا ہے کہ زمین کو اگر سکے کے سائز کا مانا جائے تو یورینس ایک سافٹ بال جتنا بڑا ہوگا۔ 2.9 بلین کلومیٹر کے اوسط فاصلے سے یورینس سورج سے 19.8 ایسٹرونامیکل یونٹس کے فاصلے پر ہے۔ ایک ایسٹرونامیکل یونٹ سورج سے زمین تک کا فاصلہ ہے۔ اس فاصلے سے سورج کی روشنی کو سورج سے یورینس تک سفر کرنے میں 2 گھنٹے اور 40 منٹ لگتے ہیں۔ یورینس پر ایک دن تقریباً 17 گھنٹے کا ہوتا ہے۔ یہ وہ وقت ہے جو یورینس کو اپنے ایکسس کے گرد ایک بار گھومنے میں لگتا ہے۔ یہ سیارہ تقریباً 84 زمینی سالوں میں سورج کے گرد اپنا ایک چکر مکمل کرتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس پر ایک سال میں 30,687 زمینی دن آتے ہیں۔ پروفیسر صاحب، یورینس کا کلائمیٹ کیسا ہے؟ جی، کلائمیٹ کی اگر بات کی جائے تو یورینس کا انتہائی ایکسیل ٹلٹ موسم کے عجیب و غریب نمونوں کی طرف جاتا ہے۔ ناسا کے مطابق سالوں میں ایک بار کچھ علاقوں تک پہنچنے والی سورج کی گرمی ماحول کو گرم کرتی ہے، جس سے موسم بہار میں بڑے طوفان آتے ہیں۔ تاہم جب وویجر 2 نے ابتدائی طور پر 1986 میں موسم گرما کے دوران یورینس کے ساؤتھ کا مشاہدہ کیا تو یہ چند بادلوں کے ساتھ غیر معمولی دکھائی دیا، جس سے اسے دا موسٹ بورنگ پلانٹ کا نام دیا گیا تھا۔ لیکن بعد میں ہبل جیسی جدید دوربینوں نے یورینس کے انتہائی موسم کا انکشاف کیا، کیونکہ اس کے طویل موسموں میں تبدیلی آئی۔ 2014 میں ماہرین فلکیات کو اس سیارے پر آنے والے موسم گرما کے طوفانوں کی پہلی جھلک ملی۔ یہ بڑے طوفان 7 سال بعد جب سیارہ سورج کے قریب ترین مقام پر پہنچا تب دیکھنے کو ملے، اور یہ ایک معمہ ہے کہ یورینس کی سطح پر سورج سے اتنے زیادہ دور ہونے کے باوجود اتنے دیو ہیکل طوفان کیوں آئے۔ پروفیسر رومی، کیا یورینس کے بھی رنگز ہیں؟ اور اس پلانٹ کے کتنے چاند ہیں؟ مووز، ہمارے علم کے مطابق یورینس کے 27 چاند ہیں۔ گریک یا رومن افسانوں کی شخصیات کے نام پر رکھنے کی بجائے اس کے پہلے 4 چاندوں کا نام انگریزی ادب میں میجیکل سپرٹس کے نام پر رکھے گئے ہیں، جیسے ولیم شیکسپیئر کی اے مڈ سمر نائٹس ڈریم اور الیگزینڈر پوپ کی دی ریپ آف دا لاک۔ تب سے ماہرین فلکیات نے اس روایت کو جاری رکھا ہے اور شیکسپیئر یا پوپ کے کاموں سے چاندوں کے نام نکالے ہیں۔ یورینس کے تمام اندرونی چاند تقریباً آدھے برف اور آدھے چٹان دکھائی دیتے ہیں۔ بیرونی چاندوں کی ساخت نامعلوم ہے، لیکن وہ ممکنہ طور پر کیپچرڈ ایسٹرائڈز ہیں۔ اگر یورینس کی رنگز کی بات کریں تو یورینس کے رنگز کے 2 سیٹ ہیں۔ اندرونی نظام میں 9 رنگز ہیں، جو کہ زیادہ تر تنگ گہرے بھورے رنگ کے رنگز پر مشتمل ہوتا ہے۔ اس کے 2 آؤٹر رنگز ہیں۔ سب سے اندرونی حصہ نظام شمسی میں کسی اور جگہ پر ڈسٹی رنگز کی طرح سرخی مائل ہے، اور بیرونی حلقہ سیٹرن کے رنگز کی طرح نیلا ہے۔ پروفیسر صاحب، آخر پر ہمیں یہ بتائیں کہ یورینس کی ایکسپلوریشن کے لیے کتنے مشن کیے گئے اور کتنے جاری ہیں؟ مووز، نیسا کا وویجر 2 پہلا اور ابھی تک یورینس کا دورہ کرنے والا واحد اسپیس کرافٹ تھا۔ اگرچہ اس وقت یورینس کے راستے میں کوئی اسپیس کرافٹ نہیں ہے، ماہرین فلکیات باقاعدگی سے ہبل اور کیک ٹیلیسکوپس کا استعمال کرتے ہوئے سیارے کا مطالعہ کرتے رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ 2018 میں ارلی کیریئر کے سائنسدانوں اور انجینئرز کی ایک ایمبیشس گروپ نے ایک نظریاتی مکمل مشن ڈیزائن بنایا، جس پر $1 بلین لاگت آئے گی، اور سیاروں کی الائنمنٹ سے اس میں فائدہ اٹھایا جائے گا، جو 2030 کی دہائی میں ہوگا۔ اس نسبتاً کم قیمت مشن میں ایک میگنیٹومیٹر، میتھین ڈیٹیکٹر اور کیمرہ جیسی اشیاء شامل ہو سکتی ہیں۔ پروفیسر صاحب، آپ نے ہمیں بہت سی اہم معلومات فراہم کی، آپ کا بہت شکریہ۔ شکریہ مووز۔ جی تو دوستو، آج کے پروگرام میں ہم نے پلانٹ یورینس کے بارے میں جانا۔ امید ہے آپ کو آج کا پروگرام اچھا لگا ہوگا۔ آپ کے ساتھ اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔